बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। ईरान में गैर कानूनी तारकीन वतन को अगवा बराए तवान में मुलव्वस बड़ा गिरोह गिरफ़्तार हो चुका है और बड़ी ही तहलका खेज़ इंकशाफात किए हैं इस गिरोह ने कि कैसे ईरान में गैर कानूनी जो तारकीन वतन हैं उनको अगवा बराए तवान के लिए ये लोग इस्तेमाल करते थे। लेकिन उससे पहले और एक चौंका देने वाली ख़बर मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, और वो है महकमा पंजाब में जो मुलाजमीन हैं और अफसरान हैं वो सरकारी गाड़ियाँ किराए पर दे रहे हैं पंजाब के अंदर, और उसका किराया वो ख़ुद खाते हैं। ये हालात हैं पंजाब में अफसरान के और ब्यूरोक्रेसी के। महकमा सेहत पंजाब के मुलाजमीन ने एक और अनोखा ये कारनामा सर अंजाम दिया है। महकमा बहबूद आबादी की सरकारी गाड़ी किराए पर चलने लगी है। पंजाब के सरकारी महकमों में बेज़ाब्तगियाँ अरूज पर पहुँच रही हैं, और ये जो अफसरान हैं या मुलाजमीन हैं इनकी जो मनमानियाँ हैं, इनका जो हिर्स है, इनका जो लालच है, चाहे इनकी तनख्वाहों में जितना भी इजाफा कर दिया जाए, लेकिन इन्होंने जो करप्शन सीखी है और जो नून लीग ने इनको प्री प्लान तरीके से सिस्टमाइज तरीके से इनको करप्ट बनाया है, वो करप्शन इनके अंदर से नहीं जा रही। और इन्होंने क्या किया है कि अब सरकारी गाड़ियां भी किराए पर देने लगे हैं। महकमा सेहत पंजाब के मुलाजमीन ने सरकारी गाड़ी शादी की तकरीबात में किराए पर चलाना शुरू कर दी हैं। महकमा सेहत पंजाब के शोबा बहबूद आबादी की गाड़ी दही इलाकों में बारातियों को ले जाने के लिए किराए पर दी गई, जबकि एक हफ़्ता कबल गाड़ी पर किराने का सामान लोड करके भी भिजवाया गया। बहबूद आबादी की गाड़ी को रोज़ाना की बुनियाद पर सरकारी तौर पर पेट्रोल फराहम किया जाता है, और वो उस पेट्रोल से ये सारे का सारा काम करते हैं। और इसमें यह कहा गया है, ज़राए के मुताबिक जब हुकूमत पंजाब ने इसके ऊपर इंक्वायरी की है तो ये पता चला है कि वो जो गाड़ियाँ किराए पर ये लोग देते हैं वो डेली बेसिस पर सरकारी ख़र्चे से उनमें पेट्रोल डलवाया जाता है, लेकिन उसके बावजूद ये इस्तेमाल कहाँ पर होती हैं, ये अपनी मर्ज़ी के लोगों के लिए इस्तेमाल होती हैं, और ये उनको अपने किराए पर देते हैं और किराए पर दे के उसका किराया ये खाते हैं। पेट्रोल सरकार का लगता है, गाड़ी सरकार की लगती है, और उसका किराया ये अफसरान हैं ये खाते हैं। और इस पर अब तहकीकात के लिए इंक्वायरी कमेटी बना दी गई है। लिया का ये म्यूनसिपल अमला है जो सरकारी पेट्रोल रक्षों को फ़रोख्त कर रहा था, और ये जो वहाँ पर अमला है वो सरकार के पैसों से लिया गया जो पेट्रोल है वो रिक्शों को फ़रोख्त करते करते पकड़ा गया। और अब ये बात सामने आई है कि उनके ख़िलाफ़ भी इंक्वायरी शुरू कर दी गई है। तो ये दो, एक तो सरकारी पेट्रोल फ़रोख्त करने में ये मुलव्वस हैं, दूसरी तरफ ये गाड़ियाँ किराए पर देने में मुलव्वस हैं पंजाब के सरकारी मुलाजमीन, और पंजाब हुकूमत ने इसके ऊपर तहकीकात शुरू कर दी हैं। जब तक हमारे मुआशरे में ये सरकारी मुलाजमीन अपनी ज़िम्मेदारियाँ नहीं समझेंगे और अपनी ज़िम्मेदारियाँ समझते हुए करप्शन से बाज नहीं आएंगे, हमारे मुल्क के हालात ऐसे ही रहेंगे। कब हम इन मामलात से निकलेंगे, कब हम इन मामलात से अपनी जान छुड़ाएंगे? हमारे जो मुआशरे के हालात हैं वो दिन ब दिन बिगड़ते जा रहे हैं। उसकी वजह क्या है? इनकी करप्शन, इनकी अकरबा परवरी, इनकी जो रिश्वत के मामलात हैं, इनके जो गैर कानूनी धंधे हैं, उसकी वजह से पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा। अब सरकारी मुलाजमीन हैं, ये इनका काम है, और मैं ये समझता हूँ कि इनके ख़िलाफ़ पंजाब हुकूमत को बड़े लेवल पर एक्शन लेना होगा और इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करनी होगी। दूसरी तरफ मामला आ जाता है ईरान में गैर कानूनी तारकीन वतन को बराए तावान अगवा करने वाला जो गिरोह है वो गिरफ़्तार हुआ है। अब अक्सर देखते हैं कि ईरान के रास्ते अब तो काफ़ी हद तक जो इदारे हैं उन्होंने उसको संभाल लिया है बॉर्डर को, लेकिन क्योंकि हमारा जो बॉर्डर है, पहले भारत के साथ जो बॉर्डर था इसको सिक्योर किया गया, फिर अफ़गानिस्तान के साथ बॉर्डर को सिक्योर किया गया, तो जो माफियाज़ हैं, जो स्मगलिंग करवाने वाले हैं, वो फिर गैर कानूनी तरीके से ईरान में दाखिल करवाते हैं, फिर ईरान के ज़रिए आगे जाते हैं। और ये गैर कानूनी तारकीन वतन का जो मामला है वो आप जानते हैं कि बड़ा गंभीर है। वहाँ पर अब ऐसे लोग भी थे कि जो यहाँ से जो गैर कानूनी तारकीन जाते थे तो उनको ईरान में जो ईरान का बॉर्डर है उस पर उनको अगवा करके तशद्दुद करते थे, और तशद्दुद करके उनकी वीडियोज़ उनकी फैमिलीज़ को भेजते थे और फिर पैसे मंगवाते थे। और ये मामला काफ़ी अरसा से चलता आ रहा था, और कई लोग इसके बारे में, जो FIA की रिपोर्ट है, सैकड़ों लोगों को उन्होंने तशद्दुद का निशाना बना के अगवा करके तावान के पैसे वसूल किए। एक जो वालिद था एक बच्चे का, उसने कमाल हुनरमंदी के साथ और जुरत के साथ ये फ़ैसला किया और इदारों को बताया
تو اس پر جو ہے یہ کارروائی ہوئی۔ ڈائریکٹر ایف آئی اے اسلام آباد زون وقار احمد چوہان نے بتایا کہ ایران میں موجود انسانی اسمگلرز کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 3 پاکستانی نوجوانوں کو بغیر تاوان کی ادائیگی کے بایاب کرا لیا ہے۔ یہ گروہ بھتے کے لیے پاکستان سے لوگوں کو ایران لے جا کر ان پر بہیمانہ تشدد کر کے ان کی ویڈیو ان کے گھر والوں کو بھجوا دیتے تھے اور ان کی رہائی کے بدلے تاوان کا مطالبہ کرتے تھے۔ ایک کیس میں مغوی کے والد نے ایف آئی اے سے رجوع کر لیا، جس کی درخواست پر انسداد انسانی اسمگلرز سیل کے ڈپٹی ڈائریکٹر سکندر حیات اور سب انسپیکٹر زبیر کمال نے فوراً کارروائی شروع کر دی۔ انسانی اسمگلرز سے بایاب کرائے گئے افراد ایف آئی اے نے پاکستان میں جو تاج نامی سہولت کار ہے اس کو گرفتار کیا، اس سے اہم معلومات حاصل کی۔ یہ معلومات فوری طور پر ایرانی حکام سے شیئر کی گئیں۔ ایف آئی اے کے مطابق ایرانی حکام نے اغوا کاروں کے قبضے سے 4 افراد کو بایاب کرا لیا اور تفتان سرحد پر ایف آئی اے حکام کے حوالے کر دیا۔ حکام کے مطابق دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے ایرانی حکام کو تفتیش میں حاصل مزید اہم معلومات فراہم کی جا رہی ہیں۔ ایف آئی اے کا یہ کہنا ہے کہ یہ کوئی 2-4 لوگ نہیں تھے، یہ پورا ایک نیٹ ورک تھا اور یہ یہاں پر کاروائیاں کرتے تھے اور یہ یہاں سے لوگوں کو بھتے کے نام پر، پہلے ان کو نوکری کے نام پر، ان کو ایران میں یا کسی اور ملک میں سیٹل کرنے کے نام پر یہ یہاں سے لے کر جاتے تھے، پھر یہ ان کو جب ایران کے بارڈر پر پہنچتے تھے، ایران کی سرحد میں داخل ہوتے تھے تو وہاں ان کے خفیہ سیل ہیں، وہاں پر یہ ان کو اغوا کرتے تھے، اغوا کر کے تشدد کرتے تھے، تشدد کر کے ان کی ویڈیوز بنا کے پھر یہ سارا دھندا کرتے تھے۔ ایف آئی اے کا کہنا ہے کہ یہ کئی سالوں سے یہ دھندا چل رہا تھا اور یہ وہاں پر اسمگلنگ کر رہے تھے، انسانی اسمگلرز بنے ہوئے تھے اور یہ لوگوں کو لوٹ رہے تھے، اور جو سادہ لوگ ہیں وہ صرف اپنے بچوں کی جان بچانے کے لیے لوٹ رہے تھے۔ اور بعض اوقات تو یہ بھی ہوتا تھا کہ اغوا برائے تاوان کے پیسے بھی لے لیتے تھے، تاوان کی رقم لینے کے باوجود ان کے جو فیملیز ہیں یا ان کے جو بچے ہیں ان کو واپس نہیں کرتے تھے، اور یہ کافی اس کے اوپر پہلے بھی بات چیت ہوتی تھی، لیکن کبھی کسی نے یہ کام نہیں کیا تھا جو ایک مغوی کے باپ نے کیا، اور اس نے ایف آئی اے کو اور اداروں کو انفارم کر دیا، جس کی وجہ سے اداروں نے کارروائی کی۔ اب 2 چیزیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ ایف آئی اے جو کام کر رہا ہے اور ایف آئی اے جس طریقے سے ان لوگوں کے خلاف کارروائیاں کر رہا ہے یہ بڑی خوش آئند ہے۔ پہلے ایک وقت ہوتا تھا کہ ہمارے ادارے کیونکہ اتنے پولیٹیسائز ہو چکے تھے کہ ایف آئی اے کا کوئی کام نہیں ہوتا تھا سوائے کرپشن کرنا اور لوگوں کو بلیک میل کرنا، اینٹی کرپشن کا کوئی کام نہیں ہوتا تھا سوائے اس کے وہ بلیک میل کرنا۔ اب آ کے اداروں میں کیونکہ اچھے لوگ آئے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ چلا ہے کہ اب اچھا کام کریں گے تو اپریشیٹ کیا جائے گا، اب ان کو پریشرائز نہیں کیا جاتا، ان کو ڈرایا دھمکایا نہیں جاتا، انفلوئنس نہیں کیا جاتا، یہی وجہ ہے کہ وہ اب اپنا کام قانون کے مطابق کر رہے ہیں اور رزلٹ بھی نظر آ رہے ہیں۔ اور پھر آپ نے دیکھا ہے بعض اوقات یہ ہوتا تھا کہ ایف آئی اے کو اگر کسی نے درخواست دی ہے اور ایف آئی اے نے اس کے اوپر کارروائی نہیں کی اور وزیر اعظم پورٹل پر کمپلینٹ چلی گئی ہے تو وزیر اعظم عمران خان خود اس کے اوپر ایکشن لیتے ہیں، خود ان ایف آئی اے کے لوگوں کو نہ صرف عہدوں سے ہٹایا جاتا ہے بلکہ ان کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے۔ اب اس بات کا اندازہ ایف آئی اے کو لگ گیا ہے کہ اگر وہ قانون کے مطابق اپنی ذمہ داریاں نہیں نبھائیں گے تو پھر ان کو معافی نہیں ملے گی، پھر ان کو کسی بھی صورت میں جو معاملات ہیں ان کو ٹھیک نہیں ہونے دیا جائے گا اور قانون کے مطابق پھر ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو لوگ گرفتار ہوئے ہیں یہ کیا ان سے کوئی ریکوریاں بھی ہوتی ہیں، کئی لوگوں کو انہوں نے پہلے اغوا کیا تھا، ان کے بارے میں کیا ان کی طرف سے انفارمیشن دی جاتی ہے۔ بہرحال یہ ایف آئی اے کا ایک اچھا کام ہے، ایک اچھا اقدام ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ ایسے ہی ایکشن لیتے ہوئے مافیا کے خلاف کارروائی کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔